अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, वेलकम टू आवर चैनल मेडिसिन यूजेज। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे न्यूबिरल 4 टैबलेट के बारे में। तो न्यूबिरल 4 पाकिस्तान में काफी ज्यादा यूज करवाई जाती है, बड़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। तो आज मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट डिटेल से बताऊंगा कि क्या कुछ इसके फायद हैं, क्या कुछ नुकसानात हैं, यानी साइड इफेक्ट्स कौन कौन से हैं न्यूबिरल 4 के। न्यूबिरल 4 का तरीका इस्तेमाल क्या है और किन किन तकालीफ में न्यूबिरल 4 इस्तेमाल करवाई जा सकती है, यानी सारी कंप्लीट डिटेल आपको इस वीडियो में दूंगा। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल मेडिसिन यूजेज सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सकें और आप उससे फायदा हासिल कर सकें। और अगर लास्ट में आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आती है, कंटेंट पसंद आता है, तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो व्यूअर्स, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। प्रोडक्ट का नाम है न्यूबिरल 4। तो व्यूअर्स, न्यूबिरल 4 और न्यूबिरल प्लेन ये दोनों प्रोडक्ट हैं। न्यूबिरल प्लेन जो आती है उसमें दवा की पोटेंसी कम होती है, लेकिन 4 जो भी मेडिसिन जिसके साथ 4 लग जाता है, जो 4 होती है, इसमें दवा ज्यादा या डबल होती है, जैसा कि न्यूबिरल 4 में। व्यूअर्स, न्यूबिरल 4 को जो कंपनी प्रमोट करती है वो सल फार्मा है, और इसकी मैन्युफैक्चरिंग यानी इसको जो तैयार करती है वो भी सल फार्मा है। और ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो प्रमोट तो करती हैं पर तैयार दूसरी कंपनी से करवाती हैं, यानी मैन्युफैक्चरिंग जो है वो दूसरी कंपनी से करवा रही होती हैं। तो न्यूबिरल 4 के एक पैक में टोटल 15 टैबलेट्स होती हैं, जबकि प्राइस की बात की जाए तो काफी इकोनॉमिकल प्राइस है, यानी 106 रुपीस में 15 टैबलेट मिलती हैं। 15 टैबलेट का ये पैक पाकिस्तान में आपको किसी भी स्टोर से इजीली मिल जाता है। व्यूअर्स, अब बात करते हैं कि इसमें फॉर्मुलेशन या साल्ट कौन से शामिल हैं। तो व्यूअर्स, इसमें पैरासीटामोल प्लस और फेनाड्रीन सिट्रेट शामिल है। ये 2 साल्ट कम्बो में यूज किए गए हैं। पैरासीटामोल से तो आप लोग काफी वाकिफ होंगे। पैरासीटामोल पैनाडोल वाला साल्ट है। ये एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी रखती है, यानी दर्दकश दवा है, और इसके अलावा एंटीपायरेटिक यानी बुखार को कम करने में मदद देती है, और साथ में और फेनाड्रीन ऐड किया गया है। ये मसल रिलैक्सेंट है, यानी आपके पट्ठों की खिंचाव को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल करवाई जाती है। तो जब इनको कम्बो में यूज किया जाएगा तो किन किन तकालीफ में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो सबसे पहले आ जाता है कमर का दर्द, यानी बैक पेन। कमर का दर्द किसी भी वजह से हो सकता है, कोई बड़ी चीज उठा लेने की वजह से भी हो सकता है, या किसी मुशक्कत वाला काम करने की वजह से हो सकता है। पट्ठों का खिंचाव तो आपको इसमें आप न्यूबिरल 4 इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्क या मोरों का इशू है, उसमें आपको बैक पेन हो सकती है, इसमें आप न्यूबिरल 4 का इस्तेमाल करवा सकते हैं या कर सकते हैं। नेक एंड शोल्डर पेन यानी गर्दन और कंधों के दर्द को अगर दूर करना है, पट्टियां कंधों के पट्ठों के खिंचाव की वजह से या मोरों की तकलीफ की वजह से, तो जो आपके बैक पेन है, शोल्डर पेन है या नेक पेन है, उसमें आप न्यूबिरल 4 को इस्तेमाल करवा सकते हैं। और जब आपको नेक और शोल्डर पेन हो तब पट्ठों का खिंचाव आता है, तो उसकी वजह से आपको सर दर्द भी हो सकता है। जो आप सर दर्द में भी न्यूबिरल 4 को इस्तेमाल किया जा सकता है। टेंशन रिलेटेड हेडेक यानी टेंशन से रिलेटेड जो सरदर्द होती है, उसमें भी न्यूबिरल 4 इस्तेमाल करवाई जा सकती है। बुखार को कम करने के लिए भी न्यूबिरल 4 इस्तेमाल करवाई जा सकती है। जॉइंट पेन
یعنی جوڑوں کے درد میں استعمال کروائی جا سکتی ہے۔ جسم کے درد کے لیے عام بخار، تھکاوٹ، یعنی اگر آپ کھیل کے یا کوئی محنت والا کام کر کے آئے ہیں اور آپ کو تھکاوٹ ہے تو اس میں بھی آپ نیوبرل فورٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ بون اور مسکولر پین، پٹھوں کے یا ہڈی کا کوئی درد کسی ٹراما یعنی کسی چوٹ کی وجہ سے ہو سکتا ہے تو ٹراما میں بھی نیوبرل فورٹ استعمال کروائی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مسل سپازم یا مسل کریمپس یعنی کہ جس کو عام الفاظ میں ہم سمجھ لیں کہ کھل پڑ جانا یا پٹھوں کا کھچاؤ آ جانا، اسپیشلی لیگز میں یا کھیلنے کے دوران یہ اکثر پیش آتا ہے، تو اس میں بھی آپ نیوبرل فورٹ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز موچ آ جانا یا پٹھوں کا توانا یا جانا، یعنی جب پٹھوں کا تناؤ ہو جاتا ہے تو پین بہت زیادہ ہوتی ہے تو اس میں بھی نیوبرل فورٹ استعمال کروائی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ عورتوں کی جو ماہواری کا درد یعنی پیریڈز کے پین میں بھی نیوبرل فورٹ کا استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ورٹیگو یعنی چکراؤ کی شکایت میں بھی نیوبرل فورٹ کا استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ اور فیناڈرین جو ہے یہ چکر بھی کم کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک پارکنسن ڈیزیز یعنی ریشہ کی علامت، یعنی ریشہ سے مراد یہ ہوتا ہے کہ عمر کے ساتھ ساتھ اکثر آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ہم ریشہ بولتے ہیں انگلش میں پارکنسن ڈیزیز کو، کہ جب ہم بوڑھے ہو جاتے ہیں یا تھوڑی ایج ہماری زیادہ ہو جاتی ہے تو ہماری باڈی کے اندر کپ کپاہٹ یعنی ہاتھوں اور پاؤں کے اندر کپ کپاہٹ شروع ہو جاتی ہے تو اس بیماری کو ہم پارکنسن ڈیزیز بولتے ہیں۔ تو اس میں بھی نیوبرل فورٹ کو استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ تو ویورز اب اگر آپ بات کریں کہ نقصانات کیا ہیں نیوبرل فورٹ سے، یعنی سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں نیوبرل فورٹ سے، تو اس کا سب سے پہلا سائیڈ ایفیکٹ ہے ڈرائی ماؤتھ یعنی منہ کا خشک ہو جانا۔ اس کے علاوہ نیوبرل فورٹ سے سٹمک اپسیٹ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ نیوبرل فورٹ سے الٹی متلی کی کفایت ہو سکتی ہے، معدے میں درد ہو سکتا ہے، پیٹ میں درد ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بلڈ ویژن یعنی نظر کا دھندلا پن یا سر بن بھاری ہو سکتا ہے۔ تو نیوبرل فورٹ کی وجہ سے تو یہ تھے نیوبرل فورٹ کے سائیڈ ایفیکٹس یعنی نقصانات۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ اب کن افراد کو تھوڑی سی کیئر کرنی، یعنی ایک کو معدے میں مریض ہے اس کو نیوبرل فورٹ کم استعمال کرنا چاہیے یا اس کی کیئر کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ گردوں کو مریض اور جن کو کالا موتیا ہے آنکھوں میں وہ مریض، اور دودھ پلانے والی مدرز اور 12 سال سے کم عمر بچوں میں استعمال نہ کروائیں۔ تو ان لوگوں کو خیال کرنا چاہیے نیوبرل فورٹ استعمال کرتے وقت۔ تو ویورز اس کے علاوہ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کوئی بھی دوائی استعمال نہ کریں۔ اب بات کرتے ہیں کہ نیوبرل فورٹ کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ تو نیوبرل فورٹ کی گولی 1 سے 2 دفعہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیوبرل فورٹ کی جو ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ اس کے علاوہ نیوبرل پلین کی پوٹینسی کم ہوتی ہے تو ان کے 2 گولیاں دن میں 3 مرتبہ استعمال کروائی جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر جیسے آپ کو ڈیزیز یعنی بیماری کے لحاظ سے، عمر کے لحاظ سے یا وزن کے لحاظ سے جیسے ریکمینڈ کرے آپ ویسے استعمال کریں۔ تو یہ ساری ڈیٹیل تھی نیوبرل فورٹ کے حوالے سے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اس کو کائنڈلی لائک بھی کیجیے گا، شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو بہت شکریہ آپ کا، آپ کے ٹائم کا۔ تو آنے والی مزید ویڈیوز کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔